अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में आप कासिम अली शाह साहब की किताब ऊंची उड़ान में से जिस मजमून को सुनने जा रहे हैं उसका उन्वान है यूनिवर्सिटी से कासिम अली शाह अकेडमी तक। दोस्तों, मेरा नाम है हैदर अली और आप देख रहे हैं उर्दू बुक्स बाजार किताबों की दुनिया। दोस्तों, अगर आप किताबों से प्यार करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें, क्योंकि दोस्तों मेरे चैनल पर आपको किताबों के हवाले से वो सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हैं। फ्रेंड्स, मेरी कोशिश है कि मैं पाकिस्तान के तमाम राइटर्स पर एक वीडियो बनाऊं जिसमें पाकिस्तानी राइटर और उनकी शायरी की बुक्स की मुकम्मल तफसील हो। इसी सिलसिले में मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बना रखी हैं, आप मेरा चैनल विजिट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर आप कासिम अली शाह साहब की किताबें खरीदना चाहते हैं या कोई भी किताब आप खरीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करें, आपको वो तमाम किताबें कैश ऑन डिलीवरी मुहैया की जाएंगी। दोस्तों, इसके अलावा मैं आपके लिए एक डील लेकर हाजिर हुआ हूँ। इस डील में कासिम अली शाह साहब की 10 किताबें, कासिम अली शाह साहब की टोटल 10 किताबें हैं, इनकी मालियत है 4740 रुपये। अगर आप ये पूरा सेट ख़रीदते हैं तो ये सेट आपको 4500 रुपये में मिलेगा। इस सेट के साथ आपको एक डील दी जा रही है, यानी कि इस सेट के साथ आपको सैमसंग की 32 GB की USB फ्री दी जाएगी। दोस्तों, सैमसंग की 32 GB की USB आपको इन 10 किताबों के साथ फ्री दी जाएगी। और इसके साथ एक चीज़ और, इस USB में आपको कासिम अली शाह साहब के 300 से ज़ायद लेक्चर ऑडियो की शक्ल में मिलेंगे जो आप अपने मोबाइल में या अपनी गाड़ी में सुन सकते हैं। दोस्तों, देर ना कीजिए, जल्दी कीजिए। अगर आप ये डील हासिल करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप करें, अपना नाम, मोबाइल नंबर, एड्रेस और डील लिखकर सेंड करें, आपको ये डील कैश ऑन डिलीवरी मुहैया की जाएगी। चलिए दोस्तों, सुनते हैं आज का टॉपिक, यूनिवर्सिटी से कासिम अली शाह साहब अकेडमी तक का सफ़र। ऊंची उड़ान पार्ट 1 अर्ज़ मुसन्नफ। इकबाल ने ऊंची उड़ान की बात की है। उड़ान का मतलब है आगे बढ़ना, तरक्की करना, कामयाबी पाना। अंग्रेजी का मकूला है स्काई इज द लिमिट, यानी आसमान तक जाना, सिर्फ जमीन पर रहना क्या कमाल है। यहाँ आसमान पर जाने से मुराद है अपने काम में जो भी आप करते हैं, जो आपके अंदर की आवाज़ है, जिस मकसद के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको पैदा किया है, उसे उसकी आखिरी हद तक ले जाना। तो फिर हम जब जिंदगी में कामयाबी की बात करते हैं तो हमारे लिए उड़ान कोई हैसियत नहीं रखती, बल्कि ऊंची से ऊंची उड़ान होनी चाहिए, हत्ता कि हम अपने काम की मेराज को पहुंच जाएं। मैं जब इस बात पर गौर करता हूँ कि मेरा अल्लाह ने मुझ में इतनी अहलियत ना होने के बावजूद क्यों ऊंची बल्कि इंतहाई ऊंची उड़ान अता फरमाई, तो मुझे एहसास होता है कि इसके पीछे मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 सुन्नतों की बरकत व फैज़ है। मैंने जो भी काम किया इसमें इन 3 बातों का ख्याल जरूर रखा। अव्वल, हमेशा सच बोला। मेरे बड़े मुझे हमेशा ये नसीहत करते थे कि हमेशा सच बोलना। मैंने इस नसीहत पर अमल किया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद का मफहूम है, इंसान सच बोलता रहता है यहाँ तक कि वो अल्लाह ताला के यहाँ सिद्दीक लिख दिया जाता है, और झूठ बोलता रहता है हत्ता कि इसे कज़ाब लिख दिया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुश अखलाक इंसान के बारे में फरमाया कि जिसके अखलाक सबसे अच्छे हैं वो तुम में से सबसे अच्छा है। मैं जिससे भी मिलता हूँ उससे इस तरह मिलने की कोशिश करता हूँ कि गोया बरसों के याराने हैं। खुदा करे ये उड़ान पाइंदा ताबिंदा रहे और मेरे मुल्क मजहब के नौजवान इस उड़ान से अपनी उड़ान के लिए भी कुछ रहनुमाई ले लें। खुदा करे ये उड़ान पाइंदा ताबिंदा रहे और मेरे मुल्क मजहब के नौजवान इस उड़ान से अपनी उड़ान के लिए भी कुछ रहनुमाई ले लें। ये किताब इस जानिब छोटी सी काविश है। कासिम अली शाह। यूनिवर्सिटी से कासिम अली शाह अकेडमी तक, जहाँ मशक्कत नहीं वहाँ कामयाबी नहीं। जिन दिनों मैं प्री इंजीनियरिंग का तालिब इल्म था, इम्तिहानात से तकरीबन 6 माह पहले अक्टूबर के महीने में मेरे पास एक स्टूडेंट आया जिसका नाम खुर्रम शहजाद था, जो इस वक्त पंजाब यूनिवर्सिटी केमिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में प्रोफेसर हैं। उन्होंने मुझसे कहा कि कासिम साहब, मुझे आपसे फर्स्ट ईयर का मैथ पढ़ाना है, क्या आप मुझे ये पढ़ा देंगे। मैं इन दिनों फारिग था, मैंने हामी भर ली। फिर उनसे कहा कि मैं खुद भी एकेडमी जाता हूँ, एकेडमी जाने से पहले आप मेरे पास आ जाया करें। यूं वो स्टूडेंट मेरे पास पढ़ने लगा। 1 महीना गुजरने के बाद उन्होंने कहा मुझे मजीद पढ़ा दें। मैंने मजीद 1 माह पढ़ा दिया। तीसरे माह उन्होंने कहा आपके समझाने का अंदाज बहुत अच्छा है और मुझे बहुत अच्छा समझ आ रहा है, इसलिए मुझे आप मजीद पढ़ा दें। यूं मैंने खुर्रम शहजाद को सालाना इम्तिहान तक पढ़ाया। जब मैं सेकंड ईयर में था तो एक दिन खुर्रम शहजाद मजीद 2-3 स्टूडेंट्स को लेकर मेरे पास आया और कहने लगा आपके पढ़ाने का अंदाज बहुत अच्छा है, हम चाहते हैं कि आप हमें पढ़ा दें। मेरे साथ ये मसला था कि मेरे घर में जगह नहीं थी। घर का गैराज था जिसमें थोड़ी सी जगह थी।
میں نے اسی جگہ پر گھر کی 2-3 کرسیاں رکھ کر انہیں پڑھانا شروع کر دیا اور یوں باقاعدہ تدریس کا سلسلہ چل نکلا۔ آہستہ آہستہ طلباء کی تعداد بڑھنے لگی۔ 1.5 سال کے اندر 50 کے قریب طلباء ہو گئے۔ میں صرف ایک مضمون میتھ میں پڑھاتا تھا۔ میرا پڑھانے کا طریقہ کار یہ تھا کہ میں 5 یا 6 شیٹیں لگاتا اور ان کے درمیان کاربن پیپر رکھ لیتا اور انہیں سمجھاتا، پھر وہ شیٹیں طلباء آپس میں تقسیم کر لیتے۔ گیراج میں کلاس۔ لیکن جب طلباء کی تعداد میں اضافہ ہو گیا تو کاربن پیپر والے طریقہ کار کا چلنا مشکل ہو گیا۔ تب میں نے طلباء کو گروپس میں تقسیم کر دیا۔ ایک گروپ کو پڑھاتا جبکہ دوسرا گروپ انتظار کرتا۔ اس سے یہ مسئلہ ہوا کہ مجھے ایک ہی سوال کو کئی دفعہ کرانا پڑتا، جس کی وجہ سے میرا بہت زیادہ وقت لگتا۔ میں نے اس کا یہ حل نکالا کہ میں نے 2x3 سائز کا ایک وائٹ بورڈ خریدا جو آج بھی میرے پاس موجود ہے۔ اسے گیراج کے دروازے کے ساتھ لٹکا کر پڑھانا شروع کر دیا۔ تمام طلباء گروپس کی شکل میں آتے اور پڑھتے جاتے۔ اس طرح یہ سلسلہ 3 یا 4 سال چلتا رہا۔ جب طلباء کی تعداد اور زیادہ ہو گئی تو مجھے جگہ کا مسئلہ درپیش ہوا۔ میں نے گھر والوں سے بات کی کہ طلباء کے لیے جگہ ناکافی ہے اور مجھے ٹیوشن سے خاصی آمدن ہونے لگی ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے ڈرائنگ روم دے دیں۔ میری والدہ کا مزاج کچھ سخت تھا۔ انہوں نے مجھے ڈرائنگ روم کے استعمال کی اجازت دے تو دی، لیکن ساتھ ہی کہہ دیے کہ یہ یاد رہے مجھے شام کو ڈرائنگ روم ویسے ہی چاہیے جیسے صبح تھا۔ میں نے ان کا یہ فیصلہ قبول کر لیا اور پھر طویل عرصہ یہاں ٹیوشن پڑھاتا اور روزانہ شام کو ڈرائنگ روم صاف کر کے اپنے گھر والوں کو دیا کرتا۔ 2003 کی بات ہے کہ میں نے گھر والوں سے درخواست کی کہ اس گھر میں میرا سسٹم چل پڑا ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ پورے گھر کو اکیڈمی کے طور پر استعمال کروں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ کرائے کے گھر میں چلے جائیں۔ یہ بات سن کر سارے گھر والے آگ بگولا ہو گئے اور میرے خلاف ہو گئے۔ دراصل وہ سمجھ رہے تھے کہ میں انہیں گھر سے نکال رہا ہوں۔ خیر میں نے ان سے کہا کہ گھر کا کرایہ، ہر طرح کے بلز اور اس کے علاوہ ہر ماہ 5 سے 10 ہزار روپے بھی دیا کروں گا۔ یہ بات سن کر گھر والے مان گئے۔ گھر کو اکیڈمی میں بدلنے کی وجہ سے کام تو اچھا چلنے لگا لیکن میری پڑھائی متاثر ہونا شروع ہو گئی۔ تاہم چونکہ مجھے اس کے رزلٹ اچھے مل رہے تھے اس لیے میں زیادہ فکر مند نہیں تھا۔ ایک اور مسئلہ آدم کا۔ جب اکیڈمی کامیابی کے ساتھ چلنا شروع ہو گئی تو مجھے ایک اور مسئلہ درپیش ہوا۔ وہ یہ تھا کہ میں چونکہ اکیلا ہی سارے طلباء کو پڑھا رہا تھا اس لیے مجھے اکیڈمی کے پورے نظام کو منظم کرنا مشکل ہو گیا۔ پھر میں نے سوچا کہ اور ٹیچر کہاں سے لاؤں۔ یہ وہ وقت تھا کہ جب میرے اندر لیڈرشپ جاگی۔ میرے مطابق استاد بن جانا اہم نہیں ہوتا بلکہ اس سے کہیں اہم یہ ہوتا ہے کہ کس کو کس طرح مینج کیا جائے۔ بعض لوگ اچھے استاد ہوتے ہیں لیکن وہ ادارہ نہیں بنا سکتے، بعض ادارہ بنا سکتے ہیں لیکن استاد اچھے نہیں ہوتے۔ ان دونوں میں فرق ہے۔ اس مسئلے کا حل میں نے یہ نکالا کہ جو طلباء مجھ سے پڑھ چکے تھے اور ان میں سے جو سمجھدار تھے انہیں بات کرنی اور سمجھانی بھی آتی تھی، ان کی شخصیت بھی اچھی تھی، وہ کام کرنا چاہتے تھے اور انہیں پیسوں کی بھی ضرورت تھی۔ ایک دن ان سب کو میں نے اکٹھا کیا، انہیں چائے پلائی اور ان سے کہا کہ میں ایک ادارہ بنانا چاہتا ہوں، کیا آپ میرے ساتھ چلیں گے؟ وہ سب راضی ہو گئے۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ چونکہ میرے شاگرد ہیں اور ادب کی وجہ سے ہاں کہہ رہے ہیں، لیکن یاد رکھو جب ادارہ بن جائے گا اور کام چلنے لگے گا تو آپ کو مجھے پرنسپل کی صورت میں برداشت کرنا پڑے گا، اور یہ بہت مشکل ہے۔ اس کے باوجود انہوں نے میرے ساتھ کام کرنے کی حامی بھر لی۔ جب دو افراد کا بطور استاد اور شاگرد کا تعلق ہوتا ہے تو طالب علم کے استاد کے ساتھ عقیدت ہوتی ہے اور یہی عقیدت اس کے علم حاصل کرنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ لیکن جب استاد پرنسپل کے روپ میں آتا ہے تو رویے اور برتاؤ میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ ٹیم بنانے کے بعد میں نے یہ اصول بنایا کہ ادارہ چلے یا نہ چلے ٹیم کو تنخواہ ملتی رہے گی۔ لوگوں کی اکثریت یہ غلطی کرتی ہے کہ ادارہ چلنے پر تنخواہ دی جاتی ہے، جب ادارہ نہیں چلتا تو تنخواہ بند کر دی جاتی ہے۔ اس وجہ سے وہ لوگ اپنا ادارہ چلا نہیں پاتے۔ آج بھی میرے ادارے میں تنخواہیں ہر حال میں پہلی تاریخ کو ملازمین کو مل جاتی ہیں۔ ایک لیڈر کو اپنا ادارہ چلانے اور اسے کامیاب کرنے کے لیے اپنی ٹیم پر اعتماد ہونا بہت ضروری ہے۔ اعتماد کے بغیر ادارہ نہیں بن سکتا۔ اگر بن بھی گیا تو وہ چل نہیں سکے گا، اگر چل گیا تو درد سر بن جائے گا۔ خدشے کا ٹیکس۔ جو شخص لیڈر کی حیثیت سے کام کرنا چاہتا ہے اسے سب سے پہلے اپنے خدشے کا ٹیکس دینا ہوگا۔ مثال کے طور پر مجھے خدشہ ہے کہ ٹیچر چھوڑ جائے گا تو اس میں اس کے متبادل کے طور پر ایک اور ٹیچر رکھ لوں گا، اس کو تنخواہ دینا خدشے کا ٹیکس ہوگا۔ اس سے یہ بھی ہوگا کہ ٹیچر کو پتہ رہے گا کہ میرے چھوڑنے سے ادارے کو کسی قسم کا نقصان نہیں ہوگا۔ ہزاروں طلباء مجھ سے پڑھ چکے ہیں، ان میں اکثر مجھے یاد ہیں، لیکن جو پہلے 150 طلباء ہیں میں ان سب کو جانتا ہوں۔ مجھے ان کا، ان کے بہن بھائیوں کا اور ان کے خاندان تک کا پتہ ہے۔ جن لوگوں کا پڑھانے سے تعلق ہے انہیں معلوم ہوگا کہ ان میں سے اکثر کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ بچوں کو پڑھاتے تو ضرور ہیں لیکن ان کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھر طالب علم نہیں رہتا، وہ گاہک بن جاتا ہے۔ میرا پڑھانے کا انداز یہ تھا کہ میں پڑھانے کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھتا تھا کہ وہ سوچتا کیسے ہے اور اس کے کیا مسائل ہیں۔
میں اس کی اجازت سے اس کے مسائل کو دیکھتا تھا۔ شاید طلباء کے بڑھنے کی ایک وجہ یہ تھی کہ طلباء کو میتھ، فزکس اور کیمسٹری کے علاوہ لائف کوچنگ بھی مل جاتی تھی۔ اگر طالب علم کو پڑھائی کے ساتھ ساتھ زندگی گزارنے کا سبق بھی دے دیا جائے تو وہ طالب علم آپ کو زندگی بھر یاد رکھے گا۔ ایک ایسا خاندان جس کی پشتوں میں کبھی کسی نے نہ اپنا کام کیا ہو اور نہ کوئی ادارہ بنایا ہو، اس خاندان میں ایک 22 سال کا لڑکا اٹھے اور وہ ایسا ادارہ بنا دے جس میں 400 سے زائد طلباء ہوں اور آمدن بھی لاکھوں میں ہو، تو یہ اچنبے کی بات لگتی ہے۔ چونکہ میری پشتوں میں کسی نے یہ کام نہیں کیا تھا، اس لیے میرے گھر والوں کو ڈر تھا کہ کہیں میں ناکام نہ ہو جاؤں۔ مجھ سے کئی لوگ کاروبار کے متعلق پوچھتے ہیں کہ ہم اپنا کاروبار کیسے چلائیں۔ میں انہیں جواب دیتا ہوں ایک عمارت لیں اور شروع کر دیں۔ وہ سن تو لیتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ وجہ یہ ہے کہ کاروبار چلانے کے لیے جو توانائی اور خطرات لینے چاہیے وہ صلاحیت ان میں نہیں ہوتی۔ طویل عرصہ میرے گھر والے مجھ سے یہ باتیں کرتے رہے کہ جو تم کماتے ہو وہ لگا دیتے ہو۔ میں انہیں جواب دیتا کہ پڑھانے سے کمانا میری ترجیح نہیں ہے، یہ میرا شوق ہے۔ آج بھی بے شمار لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ پیسے کما کر مزید ترقی کیوں نہیں کرتے؟ میں انہیں جواب دیتا ہوں کہ یہ میرے ویژن میں شامل نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں پھر آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں ان سے کہتا ہوں کہ تعلیمی ادارہ ایک ٹول ہوتا ہے جس کے ذریعے آپ کو کچھ کام کر کے دکھانا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس ٹول کو صحیح استعمال نہیں کر رہے تو پھر وہ چاہے یونیورسٹی بھی بن جائے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اسٹریس کا دور۔ جیسے جیسے ادارہ بڑا ہونے لگا مجھے سٹریس ہونا شروع ہو گیا۔ میرے لیے یہ سب سے بڑا چیلنج تھا۔ تقریباً 1 سال میں اس سٹریس میں رہا۔ ہر روز مجھے صحت کا کوئی نہ کوئی مسئلہ رہنے لگا۔ کبھی پیٹ خراب ہو جاتا تو کبھی زکام اور کبھی نیند نہ آتی۔ بہت جگہ چیک اپ کروایا مگر بات نہ بنی۔ آخرکار مجھے بہت اچھے فزیشین مل گئے۔ انہوں نے میرے والد صاحب کو کہا کہ اپنے بیٹے کو کہیں کہ یا تو اپنی ہمت کو بڑا کر لے یا پھر اپنے کام کو چھوٹا کر لے۔ یہ بات میرے دل میں بیٹھ گئی اور میں نے فیصلہ کیا کہ میں کبھی اپنی ہمت کو کم نہیں ہونے دوں گا۔ وہ دن اور آج کا دن، حالات جس طرح کے بھی ہوں، میں نے کبھی اپنی ہمت کم نہیں ہونے دی۔ میں نے اپنے ادارے کی سب سیٹوں پر کام کیا۔ مثال کے طور پر استقبالیہ پر وقت گزارنے سے پتہ چلا کہ وہاں کس طرح کے مسائل ہوتے ہیں، کالیں کیسے آتی ہیں، کیا سوالات ہوتے ہیں، لوگ کیا پوچھتے ہیں، کون سے جواب دینے سے تسلی ہوتی ہے۔ جنوری 2006 میں طالب علموں کو آفر کی کہ آپ اتوار کے دن اکیڈمی آئیں گے تو آپ کو مفت پڑھایا جائے گا۔ اتوار والے دن پڑھانے کے لیے میں ٹیچرز کو الگ سے پیسے دیتا تھا۔ پڑھانے کے دوران مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ صرف نمبر دلانا کافی نہیں ہے، بلکہ طلباء میں لائف سکلز پیدا کر دی جائیں تو انہیں زندگی کے ہر معاملے میں آسانی پیدا ہو جائے گی اور ساتھ ہی ادارہ بھی دوسروں سے منفرد ہو جائے گا۔ طلباء میں صلاحیتیں پیدا کرنا ایسا کام ہے جس پر لوگوں نے بہت کم کام کیا ہے، خاص کر سکولوں نے۔ اس وجہ سے خاطر خواہ کامیابی ملی اور یہیں سے ٹرینرز بننے کا سفر شروع ہوا۔ ادارے میں ایک اور نئی چیز کا یہ اضافہ کیا کہ اتوار کے دن سیمینار کرانا شروع کر دیے۔ شروع میں نے غزالہ موسیٰ کی کتاب تعلیمی راز پڑھی اور اس کتاب میں سے سیمینار بنائے۔ اسی طرح اور بہت سی کتابوں میں دی گئی معلومات کی بنیاد پر سیمینار کیے۔ پھر وہی سیمینار تعلیم سے ہوتے ہوئے کامیابی کی طرف چلے گئے اور کامیابی کے موضوعات پر بھی لیکچر دینا شروع کر دیے۔ پھر ان سیمینارز میں بڑے بڑے ناموں کو بھی بلانا شروع کر دیا، جیسے جاوید چودھری، بلال کتب، اختر عباس وغیرہ وغیرہ۔ اچھا کام یہ کیا کہ ہم نے ان سیمینارز کی ویڈیو بھی بنانا شروع کر دی۔ اس حوالے سے ہم نے علم کی دنیا والوں کو اپنے ساتھ ملایا۔ یہی چیزیں اکیڈمی کی کامیابی کا باعث بنی۔ ان سیمینارز میں بچوں کے ساتھ ساتھ ان کے والدین بھی آنے لگے، جو بچوں کے گھر والوں سے تعلقات بننا شروع ہو گئے۔ بچوں کے گھر والوں کو باشعور کرنے کے لیے ہم نے بے شمار مواد رسالوں کی شکل میں، کتابچوں کی شکل میں، پمفلٹ کی شکل میں، کارڈز اور کوٹیشن کی شکل میں بچوں کے گھر میں پہنچانا شروع کر دیا۔ 2011 میں ہم نے ایک چھوٹا سا سروے کیا تو پتا چلا کہ جتنی کتابیں ایک نہم دہم کے بچے کی ہوتی ہیں اتنا ہی مٹیریل ہم بچوں کے گھروں تک بھجوا چکے ہیں۔ کیا آپ فیس کا نیم بدل دیتے ہیں؟ میرے مطابق مارکیٹنگ کا سب سے بہترین اوزار کوالٹی ہے۔ ہم لوگ بینرز، پوسٹرز جیسی چیزوں پر اکتفا کرتے ہیں مگر اس سے اتنا رزلٹ نہیں ملتا۔ یہ یاد رہے کہ 6 سال تک میرے ادارے کے باہر کوئی بورڈ نہیں لگا تھا۔ اکیڈمی کے باہر جو 200 کے قریب سائیکل کھڑی ہوتی تھی وہی ہمارا بورڈ تھا۔ گلی سے ہر گزرنے والا سوچتا تھا کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے۔ میرے نزدیک باہر کا بورڈ اہم نہیں ہوتا جتنا اہم اندر کا کام ہوتا ہے۔ ہماری بہترین مارکیٹنگ ہمارا پروڈکٹ ہے۔ بچہ پڑھتا تھا، بچے کی فیملی مطمئن ہوتی تھی، لوگ خوشی سے فیس دیتے تھے، جبکہ آپ دوسرے اداروں میں جا کر دیکھیں کہ لوگ فیس بڑی تکلیف سے دیتے ہیں۔ اس کے برعکس بچہ ہمارے پاس اپنے شوق سے آتا تھا۔ جب میں نے انجینئرنگ یونیورسٹی چھوڑی تو یونیورسٹی کے دوستوں نے باتیں بنانا شروع کر دی۔ میں نے ان کی باتوں کا کوئی جواب نہیں دیا کیونکہ میرے نزدیک میرا کام ان کو جواب دے گا۔ ایک دفعہ ہم نے اپنے ادارے کا آڈٹ کیا تو پتا چلا کہ 223 طالب علم ایسے تھے جنہوں نے انجینئرنگ یونیورسٹی میں داخلہ لیا اور وہ انجینئر بنے۔ 55 طلباء ایسے تھے جنہوں نے MBBS کیا اور 18 چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بنے۔ یہ ان باتوں کا جواب تھا جو میرے دوستوں نے میرے بارے میں کی تھی۔ میرے مطابق آدمی کے پاس جب خطرہ لینے کی جرات زیادہ ہو
तो उसी वक्त उसे फैसला कर लेना चाहिए। मेहनत का कोई मुतबादिल नहीं है, इसका मुझे बहुत जल्द ही पता चल गया था। कामयाबी के लिए मेहनत के साथ साथ सब्र बहुत जरूरी चीज है। मुझे ये काम करते हुए 16 साल से जायद का अरसा हो चुका है। किसी भी चीज को बनने के लिए 15 बरस से जायद का अरसा लग जाता है। तालीमी निजाम जानदार बनाइए। तालीम के काम का बुनियादी वस्फ दयानतदारी है। अगर कोई शख्स उस्ताद है और साथ ही साथ अपना इदारा चला रहा है लेकिन वो बददियानत है तो इदारा नाकाम हो जाएगा। आज भी हमारे इदारे में कोई स्टूडेंट 15 तारीख को छोड़ना चाहता है तो उसको आधी फीस वापस मिल जाती है। 10 तारीख को फार्म दे तो फीस 20 दिन की ली जाएगी। हमने कभी पूरे महीने की फीस नहीं चार्ज की। इसके अलावा कोई भी आकर कहे कि मैं फीस अदा नहीं कर सकता और हमें इस बात की शहादत मिल जाए कि वो सच कह रहा है तो हम उस तालिब इल्म से फीस नहीं लेते। आपको अंदाजा नहीं है कि इससे कितनी बरकत होती है। जब किसी को आसानी मिलती है तो उससे अल्लाह ताला आपके काम में आसानियां पैदा कर देता है। हम ऐसे बच्चे का रोल नंबर भी सबके दरमियान रखते हैं और इससे फीस के मुताल्लिक पूछा भी नहीं जाता ताकि उसकी इज्जत नफ्स मजरूर ना हो। आज भी जितने बच्चे मेरे इदारे में पढ़ रहे हैं उनके पास मेरा मोबाइल नंबर मौजूद है। कोई भी बच्चा मुझे नाम बताए बगैर मैसेज कर सकता है और मैं उस क्लास का मसला हल करने की कोशिश करता हूँ। हम जैसे ही सिस्टम से बाहर आते हैं तो बच्चों से दूर हो जाते हैं। लीडर होने के नाते बच्चों से राब्ता और ताल्लुक रहना चाहिए। अखलाक बहुत अहम चीज है। अगर हम उस्ताद या प्रिंसिपल है तो अखलाक भी उस्ताद वाला होना चाहिए। अगर चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं है, गर्मजोशी नहीं है तो फिर मतलूबा नताइज नहीं मिल सकते। मिसाल के तौर पर ये बहुत अहम है कि आप खुद बच्चों को सलाम करें, इससे उनमें खुद एतमादी आती है। अगर आप लीडर हैं और इदारा चला रहे हैं और स्ट्रेस का भी शिकार हैं तो इसका मतलब है कि आप लीडर नहीं हैं, क्योंकि लीडर खुद को संभालना जानता है। उसे पता होता है कि ऐसा तो होना ही है और मुझे हर हाल में उन हालात का सामना करना है। जब मैं एकेडमी बना रहा था तो उस वक्त मुझे इसका कोई तजर्बा नहीं था। इस वजह से बहुत गलतियां हुई, लेकिन मैंने इन गलतियों से बहुत कुछ सीखा। एकेडमी में छुट्टी का एक तरीका कार है। लड़कियों और लड़कों के निकलने का वक्त मुकर्रर है। एकेडमी सुबह से शाम तक खुली होती है। कोई लड़की किसी लड़के को नहीं देख सकती और कोई लड़का किसी लड़की को नहीं देख सकता। इसमें सख्ती नहीं है। एक दिन हमने चेक करने के लिए सिक्योरिटी वाले लोग हटा दिए, तब भी किसी लड़के और लड़की ने एक दूसरे की तरफ नहीं देखा। फिर हमें ये बात समझ आई कि ऐसा सिस्टम की वजह से है। मुस्तकिल बेहतरी लाइए। इब्तिदा के 8 साल अकेडमी में मैंने सिर्फ मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री पढ़ाई, लेकिन मेरे अंदर एक एहसास था कि मुझ में कोई कमी है। मेरी कम्युनिकेशन ठीक नहीं है। मेरे दोस्त अली अब्बास ने मुझसे कहा कि कासिम साहब आप यूनिवर्सिटी में पढ़ाएं। मैंने इसकी वजह पूछी तो उन्होंने कहा कि जब तुम उन लोगों का सामना करोगे जो आज़ाद हैं, आवाज कसने वाले हैं, तो तुम में बर्दाश्त पैदा होगी। लिहाजा मैंने यूनिवर्सिटी में पढ़ाना शुरू कर दिया। इससे ये फायदा हुआ कि मेरे अंदर बर्दाश्त आ गई। इसके अलावा डायरेक्टोरेट स्टाफ को पढ़ाने से मेरी कम्युनिकेशन अच्छी होगी। जब आप दुनिया का सामना करते हैं तो आपको भांत भांत के लोग मिलते हैं। आप इनके बर्ताव पर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार नहीं करते, जिससे आपके अंदर बेहतरी आती है। अगर आपके पास ये फन है तो फिर आप क्लास को अपनी मर्जी के मुताबिक चलाएंगे। अगर ये फन नहीं है तो फिर क्लास आपको चलाएगी। कम्युनिकेशन की इंतहा यह है कि लोग कुछ भी चाह रहे हों, आप उनको अपनी मर्जी के मुताबिक लेकर चलेंगे। आप कितने मुखलिस हैं। मुझे फार्म का शौक हमेशा से रहा है। मेरे अंदर ये जज्बा फितरी है। स्टीफन कवे के मुताबिक अपना एरिया ऑफ इंटरेस्ट तलाश कीजिए। मैंने अपना एरिया ऑफ इंटरेस्ट तलाश किया हुआ है। मैं इससे बाहर रहकर नहीं सोचता। मैं समझता हूँ कि आदमी को अपने काम के साथ मुखलिस होना चाहिए। अगर आप अपने काम के साथ, अपने इदारे के साथ मुखलिस नहीं हैं तो फिर आप पाकिस्तान के साथ भी मुखलिस नहीं हैं। मैं समझता हूँ कि ये भी वतन के साथ गद्दारी है। काम से एतमाद मिलता है। आप कभी स्पोर्ट्समैन से मिले, इसमें एतमाद नजर आएगा। आप किसी मुकाबले के इम्तिहान पास करने वाले से मिले, इसमें एतमाद होता है। यही एतमाद हर शोबे में नजर आता है। जिस फर्द में एतमाद की कमी होती है असल में वो अपने काम में कमजोर होता है। अगर आपको अपने काम पर पूरा एतमाद है तो फिर तासीर पैदा होगी, फिर लोग मिसाल देंगे, इज्जत करेंगे और नेटवर्क भी बढ़ेगा। जिंदगी में जो काम भी करेंगे इसमें रंग भरिए। रंग भरने का मतलब है कि वो काम लोगों को कशिश करे। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो खुद ब खुद एतमाद आना शुरू हो जाएगा। लोगों को अपने पाँव में खड़ा करना अहम नहीं है। अहम यह है कि मैं क्यों खड़ा कर रहा हूँ। इमारतें बना लेना, पैसा कमा लेना, खुशहाल हो जाना कामयाबी नहीं है। असल कामयाबी वो काबिलियत है जो आदमी के अंदर होती है। कामयाबी छूने वाली चीज नहीं है। चीजें जमा कर लेने का नाम नहीं है, बल्कि एतमाद के आने का नाम कामयाबी है। विजन आने का नाम कामयाबी है। कामयाबी आगे बढ़ने का नाम है। जज़ाकल्लाहु खैरन। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। मजीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को प्रेस करें, लाइक करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। अगर आप कोई भी किताब ऑडियो में सुनना चाहते हैं, वो हमारे चैनल पर नहीं है, तो उस किताब का नाम हमें कमेंट करें। हम कोशिश करेंगे कि उसे जल्द से जल्द अपलोड कर दें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह ने के बाद।